سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ اشعار کیا تھے، جادو کے منتر تھے جن سے وہ فضاؤں کو ہپناٹائز کر رہے تھے۔ امیر خدام بزم نعت ڈاکٹر ظہیر اکبر مرزا صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے نعتیہ کلام سے نوازیں، محبت کے ساتھ رد پائیں۔ کیا بات، یہ جو نام بولتے ہیں 2 مرتبہ نام بولا ہے، 2 مرتبہ نام نہیں ہے گزارا نگاہ کرم، نہیں ہے گزارا نگاہ کرم ہو، یہ برد انبیاء کا نگاہ کرم ہو۔ نہیں ہے گزارا نگاہ کرم ہو، یہ برد انبیاء کا نگاہ کرم ہو۔ جو ہیں سابقون تڑپتے رہیں گے، جو ہیں سابقون تڑپتے رہیں گے، ہو دیدار مولا نگاہ کرم۔ علی فاطمہ کا وسیلہ ہوں لایا، علی فاطمہ کا وسیلہ ہوں لایا، نواسوں کا صدقہ نگاہ کرم۔ علی فاطمہ کا وسیلہ ہوں لایا، نواسوں کا صدقہ نگاہ کرم ہو۔ میں بوسیری جامی نہ رومی نہ سادی، میں بوسیری جامی نہ رومی نہ سادی، ہے غم انتہا کا نگاہ کرم ہو۔ نہ دیکھا خدا کو نہ دیدار تیرا، نہ دیکھا خدا کو نہ دیدار تیرا، میرے قبلہ کعبہ نگاہ کرم ہو۔ ہے پائے مقدس پر جبریل کے لب، ہے پائے مقدس پر جبریل کے لب، کہے لے کے بھوسا نگاہ کرم ہو۔ ہے پائے مقدس پہ جبریل کے لب، کہے لے کے بھوسا نگاہ کرم۔ اسی ایک سفر سے ڈرایا گیا تھا، اسی یہ آپ کے ہاتھ سے ہوگا۔ چلو پڑھو، بات آ رہی، کنٹینیو رکھو۔ اسی ایک سفر سے ڈرایا گیا تھا، اسی ایک سفر سے ڈرایا گیا تھا، یہ پل ایک پل کا نگاہ کرم۔ اسی ایک سفر سے ڈرایا گیا تھا، یہ پل ایک پل کا نگاہ کرم ہو۔ اور خدا نے کہا ہے وسیلہ تلاشو، خدا نے کہا ہے وسیلہ تلاشو، جو سمجھا وہ بولا نگاہ کرم۔ خدا نے کہا ہے وسیلہ تلاشو، جو سمجھا وہ بولا نگاہ کرم ہو۔ جو ہیں وجہ عظمت جہانوں کی رحمت، جو ہیں وجہ عظمت جہانوں کی رحمت، ہمارا سہارا نگاہ کرم ہو۔ اور خطا کار کو ہے غلامی کا دعویٰ،
खताकार को है गुलामी का दावा, सो इस पर हमेशा निगाह करम हो। खताकार को है गुलामी का दावा, सो इस पर हमेशा निगाह करम हो। नहीं कोई देता तसल्ली दलासा, करम मेरे आका निगाह करम हो। और निगाह करम का सवाली है मिर्जा, निगाह करम का सवाली है मिर्जा, खुदारा खुदारा निगाह करम हो। और जी पंजाबी की एक फरमाइश थी मिर्जा जी, ये दुनिया हो रही कितने टकरा मार। मिर्जा जी ये दुनिया हो रही कितने टकरा मारती है। आलमा फाजला अगे बिनती मैं जे औगन हार दी है। ये दुनिया या ओ दुनिया ते रब दे सोने यार दी है। किसे दी कोई गल नहीं यारो, गल सारी सरकार दी है। तू वाहिद तू खालिक रब्बा, मालिक सब जहाना दा। हुब नबी दी असल तकाजा, मजहर सारियां शाना दा। ते रोज अलस्ती जोशी होया, गल उसे इकरार दी है। किसे दी कोई गल नहीं यारो, गल सारी सरकार दी है। ते रोजे हज नमाज ज़काता अल्लाह दा फरमान, होर भी फर्ज फराइज दे नाल भरिया है कुरान। दीन इस्लाम दे जुस्से अंदर रूह आका नाल प्यार दी है। किसे दी कोई गल नहीं यारो, गल सारी सरकार दी है। कदे मुजम्मल ताहा ते यासीन बुलावे सोने नू, लाडी पै के कदे मुदस्सर कहंदा है मनमोने नू। किसे दी नहीं जे गल करदा, गल मदनी मन ठार दी है। किसे दी कोई गल नहीं यारो, गल सारी सरकार दी है। ते आका अर्ज गुजारी मौला मेरा सब कुछ तेरा है। आका अर्ज गुजारी मौला मेरा सब कुछ तेरा है। रब फरमाया जो होवेगा तेरा सोनिया मेरा है। आका अर्ज गुजारी मौला मेरा सब कुछ तेरा है। रब फरमाया जो होवेगा तेरा सोनिया, जो होवेगा रब फरमाया जो होवेगा तेरा सोनिया मेरा है। इथे भी हो सकती सी पर गल सिदरा तो पार दी है। किसे दी कोई गल नहीं यारो, गल सारी सरकार दी है। ते चादर थले पंज ने जिवें काबा विच गुलाफ है। चादर थले पंज ने जिवें काबा विच गुलाफ है। ओदी आल दे आल दुआले जन्नत करे तवाफ है। ते इको बेड़ी यारो जेड़ी सब दे बेड़े तार दी है। किसे दी कोई गल नहीं यारो, गल सारी सरकार दी है। ते आदम चुम उठे अपनी अखियां नूर वधांदा है। ओदा उम्मती बनन दी खातर ईसा परत के आंदा है। एडी उची शान ते दसो होर केड़े सरदार दी है। किसे दी कोई गल नहीं यारो, ते जिन मुनकर मनन सादक है। जो गुजिया नाल दयानत है। जो मसदर हर एक मसदर दा, जो सरता पा अमानत है। गल्ली बाती गल नहीं बनती, गल होंदी करतार दी है। किसे दी कोई गल नहीं यारो, सारी सरकार दी है। वाह
ਤੇ ਇਸ਼ਕ ਨਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹਾਬਾ ਕੀ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਝੱਲਦੇ ਰਹੇ, ਸਖਤੀਆਂ ਝੱਲੀਆਂ, ਹਿਜਰਤ ਕੀਤੀ, ਗਜ਼ਵਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੜਦੇ ਰਹੇ। ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੇ ਅੱਜ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਸਾਨੂੰ ਠੁੱਡੇ ਮਾਰਦੀ ਹੈ? ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਯਾਰੋ, ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਨਬੀ ਰਸੂਲ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਦਰ ਆਕਾ ਤੇ ਆਵਣਗੇ, ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਲਿਥੜੇ ਪੁਥੜੇ ਵੀ ਤੇ ਬਖਸ਼ੇ ਜਾਵਣਗੇ। ਮਾਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਗੱਲ ਮਦਨੀ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਯਾਰੋ, ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ।